मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की वीडियो एक बाहिम्मत और मुश्किलात से लड़ने वाले शख्स की कहानी है जो बहरुल काहिल की वसी व अरीज़ लहरों की जद में आकर बेजारों मददगार तने तनहा 438 दिनों तक जिंदगी और मौत की जंग लड़ता रहा। आखिरकार जीत जिंदगी की हुई और वो मौत के मुंह में जाकर वापस जिंदगी की तरफ पलट आया। इस पर इल्ज़ाम ये आयद हुआ कि इसने भूख लगने पर अपने ही साथी को कत्ल कर डाला और उसके बाद उसकी लाश को खाकर समंदर में जिंदा रहा। तो दोस्तों, इसके पसे मंज़र में वो कौन सी हकीकी और सच्ची कहानी थी, इसको जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। ताहम वीडियो में आगे बढ़ने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि पहले हमारे इस अमेजिंग चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप तक ऐसी ही दिलचस्प और अजीब वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त पहुँचती रहा करें। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस कहानी के सबसे अहम पहलू यानी बहरुल काहिल नामी समंदर की। बहरुल काहिल ज़मीन के कुल रकबे के 1/3 हिस्से पर फैला हुआ है, जिसका कुल रकबा 180 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर यानी 70 मिलियन मुरब्बा मील है। शुमाल से जनूब की जानब बहीरा बैरिंग से बहीरा मुंजमिद जनूबी के दरमियान 15,500 किलोमीटर और मशरक में इंडोनेशिया से लेकर कोलंबिया और पीरो तक इसकी लंबाई 19,800 किलोमीटर है। इस समंदर की मगरबी हद आबनाए मलाका पर ख़त्म होती है। रुए ज़मीन पर सबसे गहरा मकाम मैरियाना ट्रंच भी बहरुल काहिल में वाक़या है, जिसकी गहराई 10,911 मीटर यानी 37,997 फुट है। बहरुल काहिल की औसत गहराई 4,300 मीटर यानी 14,000 फीट है। बहरुल काहिल में तकरीबन 25,000 जज़ायर मौजूद हैं, जो दुनिया भर के समंदरों में मौजूद कुल जजीरों की तादाद से भी ज़्यादा है। आसान लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि अगर कोई शख्स इस समंदर में फंस जाए तो ना उसे किसी की मदद मिलने की उम्मीद होती है और ना ही वो जिंदा लौट कर वहाँ से आ सकता है। इसी खौफनाक समंदर में एक शख्स ने बाजी पलट दी और वो इस दियो हेकल समंदर में 438 दिन तक जिंदा रहा, वो भी बगैर किसी हिफाजती इकदामात के और एक छोटी कश्ती के सहारे। मगर कैसे? इस शख्स ने एक ऐसा और अनोखा वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम कर दिया जिसको सुनते ही खौफ के मारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दोस्तों, ये बात है 2012 की। मैक्सिको का एक माहिर माहीगीर आलू रंगा था, वो मछलियां पकड़कर मार्केट में बेचा करता। 17 नवंबर को ये एक और साथी कोडाबा के हमरा एक छोटी सी फिशिंग बोट पर बैठकर मैक्सिकन गांव कोस्ट अर्जो से रवाना हुआ। इनका ख्याल था कि वो 30 घंटे का सफर तय करने के बाद वापस अपने ठिकाने पर लौट आएंगे, क्योंकि उनकी बोट का साइज बहुत छोटा था। इसके अंदर कोई हिफाजती सामान मौजूद नहीं था जो उनको खुले समंदर में रहने पर आमादा करता और जो किसी समुद्री तूफान की सूरत में इनकी मदद कर सके। ये करीबन 7 मीटर लंबी बोट थी जिस पर कोई छत मौजूद ना थी और ना ही सर छुपाने के लिए कोई जगह। इसके अंदर एक छोटी सी मोटर थी और खाने को महफूज करने के लिए एक छोटा सा फ्रिज था। वो ये भी जानते थे कि इर्द गिर्द के इलाकों में शदीद समुद्री तूफान आया हुआ है, लेकिन फिर भी उन्होंने आगे बढ़ने का खतरा मोल लिया। इसकी वजह यह थी कि ये माहीगीर अपने एक चक्कर मुकम्मल कर लेने में इतनी मछलियां इकट्ठी कर लेते कि इनके एक हफ्ते का गुजारा बआसानी हो सकता था। ये लोग अभी 120 किलोमीटर की दूरी पर ही पहुंचे थे कि समुद्री तूफान आ गया। इनकी कश्ती हचकोले खाने लगी, जिससे ये खतरा पैदा हो गया कि ये किसी वक्त भी डूब सकती थी। ये उस वक्त साहिल समंदर से 6 घंटे की मुसाफत पर थे। उन्होंने वापसी का इरादा किया ताकि किसी तरह भी वापस साहिल समंदर की जानिब महफूज मकाम पर पहुंच सकें। जब वो सिर्फ 24 किलोमीटर की दूरी पर अपनी मंजिल के करीब पहुंचने ही वाले थे कि अचानक इनकी बोट काम करना छोड़ गई और ये बोट समुद्री तूफान की जद में आ गई। तूफानी लहरों ने इनकी कश्ती को वापस समंदर के दरमियानी हिस्से की जानब धकेलना शुरू कर दिया। नाजरीन ग्रामी, वो बेजारों मददगार हो चुके थे, अलबत्ता उनकी बोट के रेडियो सिग्नल्स अभी तक काम कर रहे थे। इसके जरिए उन्होंने अपने बास को इस वाक़े की इत्तला देने की कोशिश की और खुशकिस्मती से इनका बास के साथ राब्ता भी हो गया। इनके बास ने इनको तसल्ली दी कि जल्द ही इन तक मदद करने वाली टीम पहुंच जाएगी और उसने उनकी लोकेशन का भी पूछा। उन्होंने इस रेडियो सिग्नल के जरिए अपनी लोकेशन का बताया। फिर अचानक से इनकी बैटरी डेड हो गई और फिर रेडियो सिग्नल्स ने भी काम करना छोड़ दिया।
یہ ان کی بدقسمتی ہی تھی کہ وہ اب کسی سے رابطہ بھی نہیں کر پا رہے تھے۔ وہ ساحل سمندر کی بے رحم طوفانی لہروں کی زد میں زندگی اور موت سے کشمکش میں بیچاروں مددگار کھلے سمندر میں پریشان حال تھے۔ ان کا باہر کی دنیا سے کسی قسم کا رابطہ ممکن نہ رہا۔ ان کے باس نے ایک ٹیم بھیجی جس نے ان کی بتائی ہوئی لوکیشن کے ارد گرد 5 دن تک تلاش جاری رکھی، لیکن بے سود۔ آخرکار انہوں نے بھی تنگ آ کر ان کی تلاش منسوخ کر دی اور وہ ٹیم واپس آ گئی۔ ادھر طوفان نے انہیں 450 کلومیٹر کی دوری پر پہنچا دیا۔ 5 دن مسلسل اس سمندری طوفان میں گزارنے کے بعد جب 5ویں دن طوفان تھما تو وہ سمندر کے اس حصے میں موجود تھے جہاں کھانے کی کوئی چیز دستیاب نہ تھی۔ وہ 2 افراد تھے اور ایک دیو ہیکل سمندر جس کی بے رحم موجیں کسی وقت بھی ان سے زندگی چھین سکتی تھیں۔ اب ان کا صرف خدا ہی حافظ تھا۔ ان کی کشتی ایک ایسی جگہ پر پہنچ چکی تھی جہاں سے بحری بیڑے کا گزر بھی بہت کم ہوتا، اور پھر ان کی بوٹ اتنی چھوٹی تھی کہ اگر وہاں سے کوئی بحری جہاز گزرتا بھی تو ان کی کشتی کپتان کو دکھائی نہ دیتی۔ پھر بوٹ والوں کے پاس کوئی سگنل دینے کے لیے چیز بھی مہیا نہ تھی۔ اب جب کہ ان کے پاس کھانے پینے کی بھی کوئی اشیاء نہ بچی تو انہوں نے مچھلیوں کو پکڑ کر کھانا شروع کر دیا اور پینے کے لیے پلاسٹک کی بوتل میں بارش کا پانی جمع کر کے اسے پیتے۔ لیکن جن دنوں بارشیں نہ ہوتی وہ اپنی پیاس کچھوے کا خون پی کر بجھاتے، یہاں تک کہ انہیں اپنی پیاس بجھانے کے لیے خود کا یورین بھی پینا پڑا۔ دوستو، ان کٹھن حالات میں آخرکار کوڈاوا نے تو ہار مان لی، کیونکہ وہ بچا کچا کھانے کی وجہ سے بیمار پڑنے لگا تھا۔ اس نے مزید کھانا کھانے سے انکار کر دیا اور اس کے بعد اس کی بھوک کی وجہ سے موت واقع ہو گئی، جس کے بعد آلو رنگا اس سمندر میں اکیلا رہ گیا۔ چاروں جانب حد نگاہ تک سمندر ہی سمندر تھا اور وہ تنہا بیچاروں مددگار اکیلا پڑا تھا۔ لیکن ایک دن سمندری جہاز اس کی بوٹ کے نزدیک سے گزرا، لیکن انہوں نے اس پر کوئی توجہ نہ دی۔ 11 مہینے کا وقت گزرنے کے بعد آلو رنگا کے حالات یہ تھے کہ اس کے کپڑے تک گل چکے تھے اور داڑھی بے انتہا بڑھ چکی تھی۔ پھر اچانک جب قسمت کی دیوی اس پر مہربان ہوئی تو ایک دن اس نے دیکھا کہ کوکونٹ کا پھل اس کی کشتی کے قریب دکھائی دے رہا تھا، اور پرندوں کی آہٹ کا احساس پا کر جب اس نے آسمان کی جانب نگاہ اٹھائی تو دیکھا کہ پرندے اس کے ارد گرد منڈلا رہے ہیں۔ یہ احساس کافی ہمت بندھانے والا تھا کہ وہ کسی ایسے جزیرے کے قریب پہنچ چکا ہے جہاں آبادی کے کچھ آثار ہیں۔ اگر وہ اس جزیرے پر پہنچ گیا تو شاید وہ زندہ بچ پائے۔ جب وہ اس جزیرے پر پہنچا تو وہاں کچھ لوگ آباد تھے اور وہ بیچاروں مددگار 11,000 کلومیٹر کا سفر طے کرنے کے بعد زندہ سلامت تھا۔ اس کی مسافت کا اندازہ اس سے لگائیے کہ اگر وہ مزید 240 دن کا سفر اور طے کرتا تو وہ دنیا کے دوسرے کونے یعنی میکسیکو سے فلپائن پہنچ جاتا۔ بہرحال اس چھوٹے جزیرے پر اس کی لینڈنگ نے اس کی زندگی بچا لی۔ وہ واپس اپنے گھر پہنچ گیا، لیکن گھر پہنچنے پر بھی اس کو کافی مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ کوڈاوا کی فیملی نے اس پر الزام عائد کر دیا کہ اس نے اپنے دوست کو ہی قتل کر کے اس کی لاش کو کھایا اور سمندر میں زندہ رہا۔ لہٰذا آلو رنگا کو کوڈاوا کی فیملی کو $1 ملین ہرجانے کے طور پر ادا کرنے پڑے، لیکن اس میں کتنی سچائی ہے یہ تو رب ہی جانتا ہے۔ بہرحال اس سچی اور حقیقی کہانی سے یہ سبق ملتا ہے کہ ہمت مرداں مدد خدا۔ دوستو، ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں سے لائک ضرور کیجیے گا اور دیگر دوستوں سے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نگہبان۔